हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज का हमारा टॉपिक है नंपाई स्लाइसिंग। नंपाई स्लाइसिंग क्या है? हाउ टू एक्सट्रैक्ट अ पार्ट ऑफ नंपाई अरे यूजिंग स्लाइसिंग। स्लाइसिंग क्या है? नंपाई अरे का किसी स्पेसिफिक एलिमेंट को निकालना मीन्स अरे का किसी स्पेसिफिक एलिमेंट को निकालने को स्लाइसिंग कहते हैं। मैं आपको समझा देता हूँ। एक अरे बनाते हैं तो आपको इसका समझ आ जाएगा। फर्स्ट क्या करते हैं जी, इंपोर्ट करते हैं किस चीज़ को, नंपाई को एज एनपी। ये मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया है कि ये मैंने क्या करा, मैंने नंपाई इंपोर्ट करा और इसको मैंने शॉर्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया ताकि आइंदा लिखने में आसानी हो। यहाँ पर मैं जो है अरे बना देता हूँ। एक मैंने वेरिएबल लिया और यहाँ पर लिख दिया एन पी मीन्स नंपाई डॉट अरे। ये क्या कर दिया मैंने, अरे का फंक्शन जो है बनाया और इसमें जो है स्क्वायर ब्रैकेट्स ले लिए। अब मैं क्या करता हूँ, इसमें जो है वैल्यू डाल देता हूँ। तो ये मैंने क्या करा, ये मैंने एक अरे बना दिया। ये अरे बनाने का तरीका है, अगर आपको अभी तक नहीं आता तो पिछली वीडियो को जाकर देख सकते हैं। ये मैंने क्या करा, ये मैंने अरे बना दिया। अब जो कि मैंने आपको ऊपर बता दिया कि व्हाट इज़ स्लाइसिंग। तो स्लाइसिंग क्या है, अरे का ये जो है ये अरे हमारे साथ बन गया। अरे का किसी स्पेसिफिक एलिमेंट को, ये क्या है, ये अरे के एलिमेंट्स है, ये अरे के एलिमेंट्स है। तो किसी स्पेसिफिक एलिमेंट को निकालना। फर्ज करें मैं इन दोनों को प्रिंट कर देता हूँ। तो ये मैंने क्या करा, ये मैंने इस अरे का एक स्पेसिफिक एलिमेंट जो कि ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी और ये भी, मैं इन दोनों को प्रिंट कर देता हूँ। तो ये मैंने क्या करा, मैंने अरे के एक स्पेसिफिक एलिमेंट को निकाला। तो इसको क्या कहते हैं, इसको स्लाइसिंग कहते हैं। या फ़र्ज़ करें मैं इन दोनों को निकाल देता हूँ, या फ़र्ज़ करें मैं सिर्फ इस 50 को निकाल लेता हूँ या इस 10 को निकाल लेता हूँ। तो ये मैं क्या करा, मैंने स्लाइसिंग कर दिया। तो स्लाइसिंग मीन्स अरे का किसी स्पेसिफिक एलिमेंट, ख़ास एलिमेंट्स को निकालना। ये सारे के सारे अरे के एलिमेंट्स है, इसमें से किसी ख़ास एलिमेंट या एलिमेंट्स 2 या 1 या 3 या 4 या 5 वगैरह, इसको निकालना या प्रिंट करना, इसको क्या कहते हैं, इसको स्लाइसिंग कहते हैं। और ये हम कैसे करेंगे ये मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ प्रिंट। मैं अब क्या करता हूँ, मैं स्लाइसिंग करूँगा। स्लाइसिंग कैसे करूँगा ये आप देख सकते हैं। इसमें ये मैंने क्या करा, अरे जो है इस वेरिएबल में जो हमारे पास अरे है वो मैंने यहाँ पर प्रिंट करने के लिए लिखा। हमने इससे पहले इंडेक्सिंग करा था, अगर आपने वीडियो देखी। इंडेक्सिंग किसको कहते हैं, थोड़ा सा पीछे चले जाते हैं। इंडेक्सिंग मींस ये इसका एक ख़ास एड्रेस है इस अरे में, तो उस एड्रेस को क्या कहते हैं, इंडेक्सिंग कहते हैं। और ये भी मैंने आपको बताया था कि ये 10 का इंडेक्स नंबर क्या है, 0, 20 का 1 है, 30 का 2 है, 40 का 3 है और 50 का 4 है। ये इंडेक्सिंग नंबर। तो हमने कल वाली वीडियो में जो है इंडेक्सिंग करा था, तो वो जाकर आप देख ले तो आपको स्लाइसिंग फिर आसानी से समझ में आ जाएगी। बिल्कुल उसी तरह हम स्लाइसिंग भी करेंगे। हम यहाँ पर क्या करेंगे, स्क्वायर ब्रैकेट लेंगे। अगर मैं यहाँ पर इंडेक्सिंग करूँ तो मैं यहाँ पर जो है अगर 0 डाल दूँ तो ये मुझे क्या प्रिंट करेगा, 10 प्रिंट करेगा। अगर 1 डाल दूँ तो ये मुझे 20 प्रिंट करेगा। चलिए मैं एक बार इसको करके दिखा देता हूँ आपको। मैं इस सेल को रन कर देता हूँ। ये हमारा सेल रन हो गया और इसने हमें क्या प्रिंट कराया, 20।
क्यों 20 प्रिंट कराया? मैंने इसको कहा कि इस अरे में चला जाओ और इंडेक्स नंबर 1 पर जो वैल्यू स्टोर है वो मुझे यहाँ पर प्रिंट करके दिखा दूँ। तो उसने मुझे ये दिखाया, 0 पर 10 है, 1 पर 20, 2 पर 30, 3 पर 40 और 5 पर 50 है। तो ये इंडेक्सिंग हो गया। अब स्लाइसिंग मैंने आपको थोड़ा सा पीछे क्यों ले जाया, क्योंकि ताकि आपको समझने में आसानी होगी। ये इंडेक्सिंग हो गया। इंडेक्सिंग और स्लाइसिंग में थोड़ा सा डिफरेंस है। अब मैं यहाँ पर कोलन लगाऊंगा, कोलन। अब यहाँ पर मैं दूसरा एड्रेस या दूसरा इंडेक्स नंबर लिखूंगा। जिस तरह मैंने ये लिखा था तो मैं यहाँ पर भी लिखूंगा। तो मैं फ़र्ज़ करें यहाँ पर 3 लिख देता हूँ। ये भी इंडेक्स नंबर है, ये भी इंडेक्स नंबर है। ये अब क्या करेगा, यहाँ पर मैंने क्या लिखा, इंडेक्स नंबर 1 और इंडेक्स नंबर 3। तो ये मुझे क्या प्रिंट करके देगा, इंडेक्स नंबर 1 पर जो वैल्यू स्टोर है वो प्रिंट करेगा। इंडेक्स नंबर 1 पर ये 20 स्टोर है। फिर ये जाकर इंडेक्स नंबर 2 पर जाएगा और वो वैल्यू मुझे प्रिंट करेगा। तो इंडेक्स नंबर 2 पर क्या है, ये 30 है। यहाँ पर मैंने 3 दिया है, इंडेक्स 3, तो ये 2 तक चला जाएगा। अगर मैंने यहाँ पर 4 दिया तो ये 3 वाला इंडेक्स नंबर भी प्रिंट करेगा 1 से लेकर 3 तक। तो 1 से लेकर ये 0 हो गया, ये 1 हो गया, ये प्रिंट करेगा, ये 2 हो गया, ये प्रिंट करेगा, और ये 3 पर ये है तो ये प्रिंट नहीं करेगा क्योंकि मैंने इसको यहाँ 3 दिया है। तो ये 3 तक जाएगा लेकिन 3 पर जो है वो प्रिंट नहीं करेगा। अगर मैं यहाँ पर 4 दूँ तो फिर ये 3 वाला भी प्रिंट करेगा, अगर 5 दूँ तो ये 4 वाला भी प्रिंट करेगा। अभी आपको समझ आ जाएगा। मैं इसे को रन कर देता हूँ। ये आपने देखा इसने मुझे क्या प्रिंट करा, 20 एंड 30। 20 क्यों प्रिंट करा, इंडेक्स नंबर 1 मैंने इसको दिया था कि वो प्रिंट करो, और इंडेक्स नंबर 2 पर जो था वो प्रिंट करा। अभी मैं यहाँ पर तो ये इसने मुझे 20 30 प्रिंट करा। अब मैं यहाँ पर 4 कर देता हूँ तो ये मुझे ये 30 भी प्रिंट करके देगा। मैं इस सेल को रन कर देता हूँ। ये आप देख सकते हैं कि इसने मुझे इंडेक्स नंबर 1 पर जो वैल्यू था वो ला कर दिया, 2 पर और 3 पर, 4 को ये छोड़ेगा। अगर मैं यहाँ पर 5 कर दूँ तो हमारे साथ यहाँ तक 5 तक है ही नहीं, ये 0 है, ये 1 2 3 और ये 4। फिर भी मैं यहाँ पर 5 लिख देता हूँ तो ये मुझे 50 भी देगा। ये 1, ये 2, ये 3 और ये फ़ोन नंबर पर, ये इंडेक्स नंबर पर काम करता है। 0 1 2 3 और ये 4। मैंने इसको 5 दिया तो इसने मुझे 4 वाला भी दिया। अब यहाँ अगर मैं यहाँ पर 0 कर दूँ तो ये मुझे सारा के सारा जो है ये सारे एलिमेंट्स मुझे लाकर देगा। ये आप देख सकते हैं 0 1 2 3 4, मैंने यहाँ पर 5 दिया है तो ये 4 तक जाएगा। तो इसको क्या कहते हैं, स्लाइसिंग। किसी स्पेसिफिक एलिमेंट को निकालना। मैंने क्या करा यहाँ पर, तो मैंने सारे के सारे एलिमेंट निकाल लिए। अगर मैं इसको जो है 3 कर दूँ तो इसने मुझे ये प्रिंट करा। तो ये क्या हो गया, एक स्पेसिफिक एलिमेंट, मैंने अरे का एक ख़ास एलिमेंट्स जो है वो निकाल कर प्रिंट करा दिए। तो ये क्या है, ये स्लाइसिंग है। तो ये मैंने क्या करा, मैंने इसको बताया कि ये स्टार्टिंग पॉइंट है, यहाँ से स्टार्ट लो और यहाँ पर स्टॉप हो जाओ। मींस यहाँ से स्टार्ट लो और यहाँ पर स्टॉप हो जाओ। देखिए मैंने आपको पहले भी बताया कि ये 3 जो है ये इंक्लूड नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पर 4 लिख दूँ तो 4 वाला इंडेक्स नंबर जो है वो इंक्लूड नहीं होगा। अब एक तरीका और भी है, यहाँ जो है
मैं इसको जो है स्टेप भी दे सकता हूँ। अब स्टेप क्या है मैं आपको ये भी करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया कि स्टार्टिंग पॉइंट हो गया ये वाला, ये स्टॉप पॉइंट हो गया कि यहाँ तक जो है चला जाओ, ये चला गया। ये इसको हम स्टेप भी दे सकते हैं। स्टेप कैसे, अगर ये बाय डिफ़ॉल्ट स्टेप वन स्टेप पर जाता है, मतलब वन इंडेक्स से दूसरे मतलब 0 से 1 तक, 1 से 2 तक, 2 से 3 तक। अगर हम यहाँ पर स्टेप ये बाय डिफ़ॉल्ट 1 स्टेप जाता है, अगर मैं यहाँ पर इसको स्टेप दे दूँ और वो 2 दे दूँ तो ये एक स्टेप को स्किप करेगा और दूसरे पर चला जाएगा। जैसा कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, फर्ज करें 0, मैंने इसको कहा कि 0 से स्टार्ट करो और ये 3 को मैं 5 कर देता हूँ, इंडेक्स नंबर 5 तक चला जाए। और फिर मैं इसको कह देता हूँ कि मैंने आपको कहा बाय डिफ़ॉल्ट ये 1 स्टेप जाता है तो 1 लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं इसको 2 लिख दूँ तो फिर ये क्या करेगा, ये एक स्टेप को स्किप करेगा और दूसरे पर चला जाएगा। मतलब ये 0 है, इसको प्रिंट करेगा, इसको छोड़ेगा और इसको प्रिंट करेगा, फिर इसको छोड़ेगा और इसको प्रिंट करेगा। क्यों? क्योंकि मैंने इसको स्टेप 2 दिया है। तो ये एक स्टेप से ये 2 स्टेप जो है वो छलांग लगाएगा। मतलब इस 10 से ये 30 पर आ जाएगा और 30 से 50 पर आ जाएगा। इन तीनों को जो है वो प्रिंट करेगा। मतलब ये 2 स्टेप जो है छलांग लगाएगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये 1 स्टेप पर जाता है। यहाँ 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40 और 50। जब मैं इसको स्टेप देता हूँ तो अब मैं इसको जो है सेल को रन कर देता हूँ तो आपने देखा कि इसने क्या करा 10 प्रिंट कराया। क्यों? क्योंकि मैंने इसको कहा है कि 0 से स्टार्ट लो और 5 तक चला जाए। तो ये 0, 1, 2, 3, 4 और 5 हमारे पास है तो नहीं, तो ये वैसे भी 5 को जो है इंक्लूड नहीं करेगा। तो हमारे पास 4 इंडेक्स नंबर तक है तो मैंने इसको 5 दिया ताकि पूरा अरे जो है ये ले सकी। और फिर मैंने इसको बताया कि 2 स्टेप छलांग लगाओ। तो इसने क्या करा, ये प्रिंट करा, इसको छोड़ दिया, यहाँ पर आ गया, ये प्रिंट करा, इसको छोड़ दिया और इसको जो है प्रिंट करा। अब अगर मैं यहाँ पर 3 कर दूँ तो ये क्या करेगा, ये 3 स्टेप छलांग लगाएगा। मतलब इसको प्रिंट करेगा, इन दोनों को जो है स्किप करेगा और इसको प्रिंट करेगा। ये आप देख सकते हैं कि इसने क्या करा, 10 प्रिंट कर दिया। क्यों? क्योंकि हमने इसको बताया कि आप 10 प्रिंट करो, सही है। इंडेक्स नंबर जो है वो 0 इंडेक्स नंबर वाला एलिमेंट जो है वो प्रिंट करो। तो इस 10 का इंडेक्स नंबर 0 है। और फिर मैंने इसको कहा कि 5 तक चला जाए और फिर इसको कहा कि 3 स्टेप जो है छलांग लगाओ। तो इसने 1 इंडेक्स नंबर वाला एलिमेंट, 2 इंडेक्स वाला एलिमेंट इसको स्किप करा और 0 से डायरेक्ट चला गया कहाँ पर, ये इस 40 पर। क्यों? इस 3 की वजह से। क्योंकि मैंने इसको कहा कि 3 स्टेप छलांग लगाओ तो इसने ये इसका स्टेप 1 हो गया और ये 2 और 3 इसको इन्हें स्किप करा और इस यहाँ पर जो है आ गया। तो हम इसको क्या कर सकते हैं, इसको स्टेप भी दे सकते हैं कि स्टेप वाइज जो है वो चला जाए। अगर मैं यहाँ पर इसको इस अरे को बढ़ा दूँ, इसको मैं 60, 70 और 80 कर देता हूँ। तो अब ये क्या करेगा, ये अब इसको प्रिंट करेगा, इन दोनों को स्किप करेगा, इसको प्रिंट करेगा, फिर इन दोनों को स्किप करेगा और इसको जो है प्रिंट करेगा। तो ये हमारे कितने एलिमेंट हमारे पास है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। ये 7 एलिमेंट है। मैं इसको 8 देता हूँ ताकि ये पूरा अरे ले ले। मैंने इसको 8 दिया, इंडेक्स नंबर 8, 0 से स्टार्ट करो, 8 पर जो है स्टॉप हो जाओ। तो और 3 स्टेप जो है छलांग लगाओ। तो ये इसको प्रिंट करेगा, फिर 40 को प्रिंट करेगा, फिर 70 को प्रिंट करेगा। 2 स्टेप को स्किप करेगा और 3 स्टेप पर जो है छलांग लगाएगा। तो इसने क्या करा, 10 ये वाला प्रिंट करा,
40 इन दोनों को स्किप कर दिया और 3 पर चला गया। क्यों? क्योंकि मैंने इसको कहा है कि आप 3 स्टेप जो है छलांग लगाओ। फिर इन दोनों को स्किप करा और इस पर आ गया। तो इसको क्या कहते हैं? इसको स्लाइसिंग कहते हैं। तो आप स्टेप बाय स्टेप अगर वीडियो देखेंगे तो आपको फिर समझने में आसानी होगी। अगर आपको इंडेक्सिंग समझ में आ गई हो तो फिर स्लाइसिंग जो है वो ज़्यादा मुश्किल नहीं है। लेकिन अगर आप इंडेक्सिंग नहीं कर सकते तो फिर आपको स्लाइसिंग जो है वो समझ में नहीं आएगा कि ये हो क्या रहा है। तो स्लाइसिंग और इंडेक्सिंग में थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन समझना स्टेप बाय स्टेप होगा। अब 2D अरे स्लाइसिंग के लिए हमें 2D अरे बनाना है। तो मैंने क्या करा, मैंने 2D अरे बनाया है। मैं इसको रन कर देता हूँ। एक बात मैंने आपको जो है अरे टॉपिक में बताया था कि अगर आप सोचते होंगे कि हमें कैसे पता चलेगा कि ये 1D अरे है, 2D है या 3D है, तो मैंने एक तरीका आपको सिखाया था। मैं वही तरीका जो है यहाँ पर चेक करना चाहता हूँ कि ये जो मैंने अरे बनाया है आपको सिखाने के लिए कि ये 1D है 2D है, ताकि आपको फिर कन्फ्यूजन ना हो। तो मैं यहाँ पर जो है प्रिंट लिख देता हूँ और अरे जिस वेरिएबल में है वो मैंने लिख दिया। अब मैं यहाँ पर डॉट डालूँगा और एन डेम ये मैं लिखूँगा। ये मैंने आपको अरे वाले टॉपिक में भी दिखाया था। अब मैं इसको रन करूँगा तो ये मुझे दिखाएगा कि हमारे पास ये जो अरे है ये 1D है, 2D है या 3D है। यहाँ पर आपने देख लिया कि इसने मुझे क्या प्रिंट करा, 2। इट्स मीन हमारा अरे जो है वो 2D अरे है। तो अब हम इस पर जो है स्लाइसिंग करेंगे। तो स्लाइसिंग पर आ जाते हैं। हमने जो है इससे पहले वाली वीडियो में 1D अरे स्लाइसिंग किया था और इसको हमने क्या करा था, यहाँ पर जो है हमने ये स्क्वायर ब्रैकेट लिया था और यहाँ पर इसको इंडेक्स नंबर बताया था कि कहाँ से स्टार्ट करें, कहाँ पर स्टॉप करें और कितना स्टेप ले, मतलब स्टेप 2 ले, स्टेप 3 ले, वो मैंने आपको उस वीडियो में दिखाया था। अब 1D अरे क्या होता है, 1D अरे में सिर्फ एक रो पर मुश्तमिल होता है। तो वो मैंने आपको दिखाया था कि 1D अरे में स्लाइसिंग कैसे किया जाता है। अब यहाँ पर जो है हमारे पास 2D अरे है। 2D अरे में क्या होता है, मल्टीपल रो होते हैं, रो और कॉलम पर मुश्तमिल होता है। ये क्या है, ये एक रो है, ये भी एक रो है और ये जो है ये भी एक रो है और ये जो है ये कॉलम है, ये भी कॉलम है, ये भी कॉलम है। तो 1D अरे में हम सिर्फ इंडेक्स नंबर देते थे कि कहाँ तक स्टार्ट करें, कहाँ पर स्टॉप करें और कितना स्टेप ले। यहाँ पर चूँकि ये 2D अरे रो और कॉलम पर मुश्तमिल होता है, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर इसको रो भी देंगे कि किस रो से स्टार्ट करना है, किस रो पर जो है वो स्टॉप करना है। फिर हम इसको कॉलम देंगे कि किस कॉलम से स्टार्ट करना है और किस कॉलम पर स्टॉप करना है। मतलब अरे जो स्लाइसिंग का मतलब क्या है, स्लाइसिंग का मतलब है कि अरे का किसी स्पेसिफिक एलिमेंट को निकालना। फ़र्ज़ करें ये चारों में ले लेता हूँ, ये 20, 30, 50, 60, तो ये क्या हो गया, ये 2D अरे का मैं एक स्पेसिफिक पार्ट जो है या स्पेसिफिक एलिमेंट को निकाल लेता हूँ। तो इसको स्लाइसिंग कहते हैं। ये स्लाइसिंग की डेफिनेशन है। तो ये 2D अरे है, तो 2D अरे में हम क्या करेंगे, रो नंबर भी देंगे, कहाँ से स्टार्ट करना है, किस रो से स्टार्ट करना है और किस रो पर स्टॉप करना है। फिर हम इसको कॉलम भी देंगे कि किस कॉलम से स्टार्ट करना है और किस कॉलम पर स्टॉप करना है। एक बात यहाँ पर आपको और भी जहन में रखना चाहिए कि हमारे 2D या 3D अरे में हर रो का इंडेक्स नंबर होता है और हर कॉलम का भी
انڈیکس نمبر ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہاں پر سمجھ نہیں آتی تو آپ انڈیکسنگ پر جا کر وہ ویڈیو دیکھیے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ یہاں پر اس رو کا انڈیکس نمبر کیا ہے 0، اس کا کیا ہے 1، اس کا کیا ہے 2۔ اب یہ جو ہے یہ کالم ہے، یہ 10 40 70 یہ ایک کالم ہے۔ اس کالم کا انڈیکس نمبر کیا ہے 0۔ 20 50 80 اس کا انڈیکس نمبر کیا ہے 1۔ 30 60 اور 90 اس کا انڈیکس نمبر کیا ہے 2۔ اٹس مین 0 1 2 اور 0 1 اور 2۔ تو ہم اس کو یہ شو کریں گے کہ کس رو سے سٹارٹ کرنا ہے، کہاں پر سٹاپ کرنا ہے۔ انڈیکس نمبر کے ذریعے ہم اس کو بتائیں گے، اور انڈیکس نمبر ہی کے ذریعے ہم اس کو بتائیں گے کہ کس کالم سے سٹارٹ کرنا ہے اور کس کالم پر جو ہے وہ سٹاپ کرنا ہے۔ یہاں پر میں آپ کو جو ہے دکھا دیتا ہوں، یا میں ایسا کر دیتا ہوں کہ اس کو ریٹن فارم میں لا کر یہاں پر میں آپ کو شو کروں گا تاکہ آپ کو جو ہے وہ آسانی سے سمجھ میں آ جائے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے کیا کرا ہے، میں نے ارے لیا ہے، اسکوائر بریکٹ جو ہے وہ لیا ہے، جیسا کہ میں نے اوپر کیا ہے۔ یہ میں نے ارے اس ویریبل میں سیف ہے وہ ویریبل لیا ہے، اور یہ اسکوائر بریکٹ اوپن کلوز لیا ہے۔ تو اب ہم اس بریکٹ کے اندر اس کو کیا دیں گے، انڈیکسنگ دیں گے، انڈیکس نمبر دیں گے۔ اور کس طرح دیں گے یہ میں نے آپ کو اس سے پہلے ہی بتایا کہ ہم اس کو جو ہے سٹارٹنگ پوائنٹ بتائیں گے رو کا، اینڈ پوائنٹ بتائیں گے رو کا۔ سٹارٹ پوائنٹ جو ہے وہ بتائیں گے کالم کا، اور اینڈ پوائنٹ بتائیں گے کالم کا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو یہاں پر ابھی بتایا کہ ہر رو کا انڈیکس نمبر ہوتا ہے، اس کا انڈیکس نمبر 0 ہے، اس کا 1، اس کا جو ہے وہ 2 ہے، اور اس کالم کا جو ہے اس کا 0، اس کا 1 اور اس کا 2۔ تو ہم دونوں شو کریں گے، مطلب رو کا سٹارٹنگ پوائنٹ، رو کا اینڈ پوائنٹ۔ یہ رو کا کیا ہو گیا سٹارٹنگ پوائنٹ اور رو کا اینڈ پوائنٹ، اور بیچ میں اس کو جو ہے کولن لگائیں گے۔ اور اسی طرح ہم جو ہے کالم کا بھی سٹارٹ پوائنٹ اور اینڈ پوائنٹ دکھائیں گے۔ تو اسی طرح سے وہ ہے ہمارے ساتھ سلائسنگ۔ یہ کیا ہے، یہ 2D ارے سلائسنگ کا جو ہے یہ ماڈل ہے۔ تو میں یہاں پر اس کو جو ہے دکھا دیتا ہوں آپ کو۔ فرض کریں ہم اس رو سے سٹارٹ کرتے ہیں، تو اس رو کا انڈیکس نمبر کیا ہے، اس کا انڈیکس نمبر ہے 0۔ میں نے یہاں پر 0 ڈالا۔ اب کیا کروں گا، اب میں جو ہے کولن لگاؤں گا، جیسا کہ میں نے آپ کو یہاں پر دکھایا ہے کہ اس میں جو ہے سٹارٹنگ پوائنٹ میں نے ابھی یہاں پر بتایا، اس کو جو ہے سٹارٹنگ پوائنٹ بتایا، پھر کولن لگایا، یہ والا کولن۔ اب میں اینڈ پوائنٹ بتاؤں گا تو یہ رو کا ہو جائے گا۔ اینڈ پوائنٹ ہمارے ساتھ کیا ہے، ہمارے ساتھ اس کا انڈیکس نمبر 0 1 اور 2 ہے۔ تو میں اس کو جو ہے اگر 2 دے دوں تو یہ 0 اور 1 والا لے گا۔ تو میں یہاں پر 3 لکھتا ہوں، اس کا جو ہے 0، تاکہ یہ جو ہے یہ تینوں رو اس میں آ جائے، 0 1 2۔ اگر میں 2 لکھوں گا تو یہ اس رو کو سکپ کرے گا اور صرف ان دونوں رو کو لے گا۔ اگر میں 3 کروں تو یہ ان تینوں رو کو لے گا۔ میں نے آپ کو اس سے پہلے والے 1D سلائسنگ میں جو ہے وہ آپ کو بتایا تھا کہ یہ ایک سٹیپ کو جو ہے اگر میں یہاں پر 3 دوں تو یہ 3 کو جو ہے انکلوڈ نہیں کرے گا۔ یا اس طرح کر دیتا ہوں کہ یہاں پر میں جو ہے ہمارے پاس جو ہے انڈیکس نمبر 0 1 2 ہے، تو میں 2 ہی لکھ دیتا ہوں۔ اگر 3 لکھوں تو آپ پھر سوچیں گے کہ 3 انڈیکس والا رو تو ہمارے پاس ہے ہی نہیں، تو اس نے کیوں لکھا، پھر آپ کو جو ہے کنفیوژن آپ کو ہو جائے گی۔ تو میں یہاں پر 2 ہی لکھ دیتا ہوں، میں نے 2 لکھا تو یہ کیا کرے گا، یہ اس والے کو انکلوڈ نہیں کرے گا اس کو۔ کیوں؟ کیونکہ میں نے اس کو کہا کہ 0 سے سٹارٹ لو
اور 2 پر جو ہے سٹاپ ہو جاؤ، تو یہ 2 پر جو ہے سٹاپ ہو جائے گا اور یہ 2 جو ہے وہ انکلوڈ نہیں ہوگا، تو یہ 1 تک آ جائے گا، اس رو تک۔ میں نے اس کو کیا کہا کہ 0 سے سٹارٹ لو اور 2 پر جو ہے وہ سٹاپ کر دیں۔ اب میں کیا کروں گا، یہاں پر جو ہے کاما لکھوں گا، یہاں پر میں کاما لکھوں گا اور یہاں پر جو ہے یہ تو ہو گیا رو کا اینڈنگ اور سٹارٹ پوائنٹ۔ اب میں لکھوں گا کالم کا اینڈ اور سٹارٹ پوائنٹ۔ تو ہمارے پاس جو ہے کالم ہے کیا کتنے ہیں 0 1 2، کالم بھی ہمارے پاس جو ہے وہ 2 تک ہے۔ تو میں اس کو لکھ دیتا ہوں کہ 1 کالم سے سٹارٹ لے، تو یہ کہاں سے سٹارٹ لے گا، یہ 0 ہو گیا، یہ کالم یہ 1 ہے تو یہ یہاں سے سٹارٹ لے گا۔ میں اس کو کہہ دیتا ہوں 1 سے سٹارٹ لے، سٹارٹ 1، پھر میں اس کو کالم، اور اب میں اس کو کہوں گا کہ کہاں پر سٹاپ کر دوں۔ اگر میں جو ہے 2 لکھوں تو یہ 2 والا کالم ہے، انڈیکس نمبر 2 والا کالم ہے، تو یہ اس کو سکپ کر دے گا اور صرف اس کو جو ہے اس کو لے لے گا۔ اور اگر میں اس کو 3 لکھ دوں تو یہ 2 والا کو انکلوڈ کر دے گا، تو میں یہاں پر 3 لکھ دیتا ہوں تاکہ یہ اس کو انکلوڈ کرے، اس 2 انڈیکسنگ نمبر والا کالم جو ہے وہ اس کو انکلوڈ کرے، تو میں یہاں پر 3 لکھ دیتا ہوں۔ میں نے یہاں پر کیا کرا 3 لکھا۔ اب یہ کیا کرے گا، یہ 0 رو سے سٹارٹ کرے گا، تو 0 رو یہ ہے، اور 2 رو جو ہے پر سٹاپ کرے گا، تو 2 رو انڈیکس نمبر 2 رو کیا ہے، یہ ہے، تو یہ اس میں انکلوڈ نہیں ہوگا، 2 انکلوڈ نہیں ہوگا، تو یہ ان دونوں کو لے گا۔ صحیح ہو گیا۔ پھر یہ کیا کرے گا، میں نے اس کو کہا کہ 1 سے کالم نمبر، کالم کا جو 1 انڈیکس نمبر 1 ہے وہ لے لے، انڈیکس نمبر 1 کالم کون سا ہے، یہ والا، یہ 20 50 اور 80، تو یہ یہاں سے سٹارٹ کرے گا، یہاں سے، اور کہاں پر سٹاپ کرے گا 3 پر، تو یہ کالم نمبر 0 انڈیکس نمبر ہے، یہ 1 ہے، یہ 2 ہے، 3 تو ہے ہی نہیں، تو یہ 3 کو ویسے بھی سکپ کرتا، تو میں نے 2 اس لیے دیا تاکہ یہ ان چاروں کو جو ہے وہ سلیکٹ کر دے۔ تو یہ کالم نمبر 1 سے سٹارٹ لے گا، کالم نمبر 1 یہ ہے، کالم نمبر 2 تک چلا جائے گا، اور وہاں پر میں نے کیا لکھا ہے رو کے لیے 0 سے سٹارٹ لے، تو 0 رو یہ ہے، تو یہ یہاں سے سٹارٹ کرے گا، اس چاروں کو جو ہے وہ پرنٹ کرے گا۔ میں اس کو سیل کو رن کر دیتا ہوں تو آپ کو جو ہے وہ شو ہو جائے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے مجھے کیا پرنٹ کرا، 20 30 50 60، مطلب ان چاروں کو جو ہے وہ پرنٹ کرا۔ سوری، کیوں پرنٹ کرا اس کو، ان چاروں کو، کیونکہ میں نے انڈیکس نمبر کے ذریعے اس کو بتایا کہ ان چاروں کو جو ہے پرنٹ کراؤ، ان چاروں کو، تو اسی کو سلائسنگ کہتے ہیں۔ یہی سلائسنگ کی ڈیفینیشن ہے کہ وہ رو کا کسی خاص ایلیمنٹس کو، چاہے وہ 1 ہو 2 ہو 3 ہو، اس کو پرنٹ کرنا یا اس کو نکالنا رو سے، اس کو کیا کہتے ہیں، سلائسنگ۔ اگر سمجھ میں نہیں آیا تو پھر سے میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، اس کو تھوڑا جو ہے چھوٹا کر دیتا ہوں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے آپ کو کیا کہا ہے کہ یہاں پر جو ہے 2D میں ہم رو بھی رو سٹارٹنگ پوائنٹ اور رو اینڈنگ پوائنٹ دکھائیں گے، کالم سٹارٹنگ پوائنٹ اور کالم اینڈنگ پوائنٹ جو ہے وہ دکھائیں گے۔ تو یہ جو ہے یہ رو کا سٹارٹنگ پوائنٹ اور اینڈنگ پوائنٹ ہے، یہ کالم کا سٹارٹ اور اینڈنگ پوائنٹ ہے۔ تو یہاں پر میں نے اس کو کیا بتایا ہے کہ آپ رو نمبر 0 مطلب یہ انڈیکس نمبر ہے، ہمارے پاس 0 انڈیکس پر کون سا رو ہے، یہ والا ہے، 1 پر یہ ہے، 2 پر یہ ہے،
تو میں نے اس کو کیا کہا ہے کہ 0 سے سٹارٹ کرو، مطلب اس سے سٹارٹ کرو اور 2 تک جاؤ. تو 2 تک ہمارے ساتھ یہ تھا، تو یہ 2 کو سکپ کرے گا. تو اٹس مین یہ ان دونوں رو اس نے لے لیا، ان دونوں رو کو اس نے سلیکٹ کیا. اب میں نے کیا کہا اس کو کالم کا انڈیکس نمبر بتایا. کالم کا انڈیکس نمبر میں نے اس کو کہا کہ 0 سے سٹارٹ کرو اور 3 پر سٹاپ کرو. تو یہ کالم جو ہے یہ اس کا انڈیکس نمبر 0 ہے، اس کا انڈیکس نمبر 1 ہے، اس کا انڈیکس نمبر 2 ہے. تو میں نے اس کو کہا کہ 1 سے سٹارٹ کرو، تو یہ اس نے اس کالم سے سٹارٹ کیا، یہ 20 50 اور 80 والے سے ان سے سٹارٹ کرتے ہیں. اور پھر میں نے اس کو کہا کہ 3 تک چلا جائے، تو 0 1 2 اور 3، تو یہ 3 کو سکپ کر دیتا ہے. تو یہ اس نے کیا کرا، اس نے اس سے یہاں تک سٹارٹ لیا اور یہاں تک آ گیا. اور رو کے ذریعے میں نے اس کو کیا کہا تھا کہ یہاں سے سٹارٹ کرو، یہاں سے تک اینڈ کرو. میں اس کو چینج کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے. میں اس کو 0 کر دیتا ہوں اور اس کو 2 کر دیتا ہوں. سیم آ گیا رو اور کالم. میں نے اس کو کیا کہا کہ 0 رو سے سٹارٹ کرو اور 2 تک چلا جائے. تو یہ 0 ہے، یہ 1، 2 سکپ ہو گیا. اب میں نے اس کو کیا کہا کہ 0 انڈیکس سے جو ہے سٹارٹ لے، کالم کا 0 انڈیکس والے سے سٹارٹ لے اور 2 تک چلا جائے. تو یہ جو ہے یہ 10، یہ 0 کالم ہے، اس کا انڈیکس نمبر اس کا جو ہے 1 ہے اور اس کا جو ہے یہ 2 ہے. تو یہ 2 کو سکپ کرے گا. میں نے اس کو یہاں تک کہا کہ یہاں تک آ جائے، تو یہ اس کو 2 کو انکلوڈ نہیں کرے گا. تو یہ کون سا نمبر مجھے دے گا؟ یہ مجھے 10 20 40 اور 50 دے گا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 10 20 40 50. یہ انڈیکس نمبر کے ذریعے میں نے اس کو بتایا کہ یہاں اسی طرح آپ کریں. میں کیا کر دیتا ہوں، میں اس کو جو ہے وہ 1 کر دیتا ہوں اور اس کو بھی جو ہے وہ 1 کر دیتا ہوں. تو اب میں نے اس کو کیا کہا کہ آپ انڈیکس نمبر 1 رو والا رو جو ہے وہ جس کا انڈیکس نمبر 1 ہے، مطلب یہ 0 ہے اور یہ 1 ہے، تو مطلب یہاں سے سٹارٹ لے اور 2 پر سٹاپ کرے، مطلب یہاں پر سٹاپ کرے. تو یہ رو انکلوڈ نہیں ہوگا، صرف یہ رو لے گا، صرف ایک رو لے گا، کیونکہ میں نے انڈیکس نمبر کے ذریعے اس کو بتایا کہ صرف یہ والا رو لے لے. اور پھر کالم کے ذریعے بھی اس کو بتایا کہ کالم نمبر 1 مطلب یہ والا یہاں سے سٹارٹ کرے اور یہاں پر سٹاپ کرے. تو یہ یہاں پر سٹاپ کرے گا اور 2 جو کہ انکلوڈ نہیں ہوگا، تو یہ صرف یہ رو لے گا، یہ رو اور یہ کالم لے گا. تو یہ رو اور یہ کالم جب لے گا تو یہ کون سا ڈیجٹ مجھے پرنٹ کرے گا یا کون سا ایلیمنٹ مجھے پرنٹ کرے گا؟ یہ صرف 50 پرنٹ کرے گا. کیونکہ میں نے سلائسنگ کے ذریعے یا انڈیکسنگ نمبر کے ذریعے اس کو بتایا، انڈیکس نمبر کے ذریعے اس کو بتایا کہ کیا کرو، مجھے یہ والا پرنٹ کر دو. تو آپ دیکھیں گے اس کو رن کرتے ہیں. یہ آپ نے دیکھا کہ اس نے مجھے کیا پرنٹ کرا، 50 پرنٹ کرا. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اسی کو سلائسنگ کہتے ہیں. تو یہ ہو گیا ہمارے ساتھ 2D سلائسنگ. آپ نے اس چیز پر خاص غور کرنا ہے، اس پر کہ آپ نے کیا کرنا ہے، رو کا سٹارٹنگ پوائنٹ جو ہے وہ بتانا ہے، رو کا سٹارٹنگ پوائنٹ بتانا ہے اور رو کا اینڈنگ پوائنٹ بتانا ہے. پھر کالم کا سٹارٹنگ پوائنٹ اور کالم کا اینڈنگ پوائنٹ. ہمارے پاس 2D ارے جو ہے وہ رو اور کالم دونوں پر مشتمل ہوتا ہے. تو ہم دونوں جو ہے انڈیکس نمبر دکھائیں گے کہ کہاں سے سٹارٹ کرے، کہاں پر سٹاپ کریں گے. کالم کا بھی کہاں سے سٹارٹ کرے اور کہاں پر جو ہے وہ سٹاپ کرے، وہ دونوں ہم دکھائیں گے. 1D ارے میں صرف ہم نے رو کا انڈیکس نمبر، صرف وہ 1D میں ہمارے پاس ایک ہی رو ہوتا ہے، تو ہم نے صرف ایک رو کا انڈیکس نمبر بتایا تھا کہ کہاں سے سٹارٹ کرے اور کہاں پر سٹاپ کرے. اور 2D میں آپ نے رو اور کالم دونوں دکھانا ہوگا، دونوں کا انڈیکس نمبر جو ہے وہ لکھنا ہوگا کہ کہاں سے سٹارٹ شروع کرے اور کہاں پر جو ہے وہ سٹاپ کرے. تو یہ تھا ہمارا 2D سلائسنگ.